बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियाज़ी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपसे एक मशवरा भी लेना था कि डॉक्टर ने कहा है कि जान बनाओ। अब सोच रहा हूँ कि किसको जान बनाऊँ। बहरहाल आप लोग मशवरा दे दें। बहरहाल अपने जो है ना वो खबरों पे आते हैं। आज आपको इनकलाब फ्रांस की एक और थोड़ी सी बात बतानी थी। इनकलाब फ्रांस से पहले फ्रांस में पार्लिमानी बादशाहत थी, यानी वहाँ पे पार्लियामेंट भी थी और वहाँ पे बादशाह भी था। पार्लियामेंट जो मर्जी करती लेकिन हुक्म बादशाह का चलता। डॉट कनेक्टिंग आपने कर लेनी है। पार्लियामेंट के 3 हिस्से थे। पहला हिस्सा था जो है ना वो पादरियों का, मौलवियों का, दूसरा हिस्सा था उमरा का, अमीरों का, और तीसरा हिस्सा था अवाम का। इसको थर्ड स्टेट भी कहते थे। इन्होंने पता है मिल के क्या किया, खासकर पादरियों ने और उमरा ने, इनके पास अक्सरियत थी। इन्होंने सबसे ज्यादा टैक्स जो है वो गरीबों पे लगा दिए, अपने आप को दरमियान से निकाल लिया और सबसे ज्यादा टैक्स आम आदमियों पे लगा दिए और बादशाह से साइन करा लिए, क्योंकि बादशाह का हुक्म फाइनल होता था। और 150 साल, इनकलाब से पहले 150 साल तक इसका इजलास नहीं हुआ था। यहाँ देखते हैं ना जो तरमीमें पेश होती हैं, इजलास किस लिए होते हैं, मखसूस मकासद के लिए। तो डॉट कनेक्टिंग आपने खुद करनी है, क्योंकि आखिरी फैसला बादशाह का होता था। अब आते हैं पाकिस्तान की तरफ। याया अफरीदी ने जो है वो क्या मढ़ा दी है। चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने आज सुप्रीम कोर्ट की पार्किंग का दौरा किया है और देखा है गाड़ियां किस तरह खड़ी हैं, और मुख्तलिफ जो है ना वो कमरों का जायजा लिया है, और इस पे इलामिया भी जारी हुआ है कि चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने ये काम किए हैं। अब आप देख रहे हैं कि याया अफरीदी किस तरह जालिमों पर क़यामत ढा रहे हैं, पार्किंग का दौरा कर रहे हैं। दूसरी अहम बात यह है कि सिंध में खुसरों को जो है वो नौकरी देने का फैसला हुआ है। हम तो कब से देख रहे हैं सिंध पे हुकूमती खुसरों की है और काफ़ी साल से है। पता नहीं अब आप इसके बारे में कोई मशवरा दे दें। और तीसरी बात यह है कि खुदारा ये जुल्म न करें, ये मेरी रिक्वेस्ट है अपनी आर्मी क़यादत से। मेजर हसीब शहीद हुए हैं बलोचिस्तान में, और उनका जो है वो मुआवजा किया जा रहा था शाहिद लुंड के साथ, जो कच्चे के डाकुओं का सरबराह मारा गया है। लेकिन मैं इस पे ज़्यादा तबसरा नहीं करूँगा। देखने वालों के लिए, सोचने वालों के लिए इसमें बहुत ज़्यादा जो है वो अलामतें हैं। खुदा के लिए मेरी फ़ौज को फ़ौज रहने दें। बहरहाल अगली बात यह है कि ख्वाजा आसिफ ने फरमाया है कि लंदन में नून लीग के जो लोग हैं वो पीटीआई के लोगों का मुकाबला करें। पता नहीं अब लंदन में भी नून लीग के जो है ना वो सपोर्टर हैं, तो लाख लानत है उनके लंदन होने पे कि वो लंदन में भी नून लीग के सपोर्टर हैं। बहरहाल अब हम आते हैं अपने रेगुलर जो है वो वी लॉ की जानिब। जो एहतजाज हो रहा है 24 जो है वो नवंबर को, तो उसका इख्तियार महफूज हाथों में दे दिया गया है, ये आपको बताता हूँ। फिर जहाज़ तैयार है। ये एक बुढ़े खोसट लानती और ठरकी ने इंकशाफ किया है, जो पीसीबी का चेयरमैन बनने के लिए जो है ना बेताब है। फिर आपको पता है ज़रा चेयरमैन पीसीबी बंदा हो तो बाहर जाना, और वो चेयर गर्ल्स और लडरन बडरन, तो वो उसके बाद नवाज शरीफ अल्लाह की पकड़ में है। एक लिफाफे को या तो इस महीने का लिफाफा मिला नहीं है या लिफाफा लेट हो गया है, ये उसने इंकशाफ किया है। फिर एक और है इसी तरह फिसा हुआ पपीता, जिसका मैं कहता हूँ कि फिसे हुए पपीते की तरह मुंह है। सुहेल वड़ाई साहब ने जो है वो इंकशाफ किया है। वो इंकशाफ ये किया है कि अब जो इस्टेब्लिशमेंट है वो अपनी पार्टी बनाने पर सोच रही है। मैं तो हैरान हुआ कि ये जो पहली पार्टियां हैं ये किसकी हैं। बहरहाल ये ज़हन में रखें कि बिकॉल डीजी ISPR साहब, उनका जो है ना वो सियासत से या किसी सियासी जमात से ताल्लुक नहीं है, उनका ताल्लुक तबलीगी जमात से है। लेकिन आपको पता है फिर खारिश का कोई इलाज नहीं है। सुहेल वड़ाई साहब लिखते हैं कि PTI के बयानिए का मुकाबला करने के लिए अब एक नई पार्टी खड़ी की जा रही है और उसमें बड़ी बड़ी शख्सियात शामिल होंगी। और उन्होंने मिसाल दी कि जिस तरह पंजाब में पीपल्स पार्टी को
کو काउंटर करने के लिए नवाज शरीफ को खड़ा किया गया, जिस तरह सिंध में पीपल्स पार्टी को काउंटर करने के लिए MKM को खड़ा किया गया, तो अब ऐसे जो है ना वो बड़े बड़े लोग जो है उसमें शामिल होंगे। मैं हैरान इस बात पे हूं कि वो बड़े बड़े लोग आएंगे कहां से। पहले भी इन्होंने जहांगीर तरीन, अलीम खान, परवेज खटक, महमूद खान वो सारे आजमा लिए। अब ये कुतुब और अब्दाल और वली कहां से लाएंगे कि जो पार्टी बनाएंगे। बहरहाल इनका जो स्टैब्लिशमेंट है या जो जर्नैल हैं, इनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन सियासी पार्टी बनाना कोई सियासत तो नहीं है। और उस पार्टी का नाम भी सुहेल वड़ाइच ने जो है वो रखा है किंग्स पार्टी, कि उसका नाम किंग्स पार्टी होगा। और चूंकि नून लीग और पीपल्स पार्टी PTI के बयानिए का मुकाबला नहीं कर पा रहे, तो एक नई पार्टी जो है वो बनाई जा रही है जो PTI के बयानिए का जो है वो मुकाबला करेगी। ये सुहेल वड़ाइच साहब की खबर है, मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूं, लेकिन जर्नैलों का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। खबरदार अगर आप जो है ना इस बात को आपने कोई नेगेटिव लिया तो। उसके बाद जावेद चौधरी मर्दाना ताकत वाले आजकल पुड़ियां भी बेचते हैं, अभी उनकी भूख नहीं निकली, किताबें भी लिखी हैं, टीवी पे होस्ट भी हैं, कॉलम भी लिखते हैं। बहरहाल इन्होंने इंकशाफ किया है कि जो नवाज शरीफ और उसकी फैमिली है ना वो अल्लाह की पकड़ में है। उनकी दुनिया भर में टके की इज्जत नहीं रही, वो गाड़ी से मुंह निकालते हैं तो उन पर डोनट बरसना शुरू हो जाते हैं। लेकिन डंडी फिर भी मारी है जावेद चौधरी ने। डंडी कौन सी मारी है? डंडी ये मारी है कि नवाज शरीफ अब कवर करने की या तलाफी करने की कोशिश कर रहे हैं। किस तरह कोशिश कर रहे हैं? यानी वो तो अल्लाह पाक, वो तो गफूर रहीम है, चले वो तो जो उनके जिम्मे है नमाजें या हज वो तो उनके इख्तियार में है, लेकिन जो इन्होंने और उसकी बेटी ने लोगों का जीना हराम किया है वो वापस आए, बिल्कुल लंदन से वापस आए, अवाम में डॉक्टर जासमीन राशिद से माफी मांगे, उनको सीट वापस करें कि आपने मुझे 67,000 की लीड से हराया। जितने फॉर्म 47 इनकी पार्टी ने लिए सबको डांड डपट करें और वो फॉर्म 47 वापस करें जिन्होंने इनको दिए थे, और फॉर्म 45 वालों को जो है वो जितवा दें, तो उनकी इज्जत जो है बहाल हो जाएगी। जितने बेगुनाह सियासी कैदी इसकी बेटी हिंदा ने और इसकी बेटी जो है ना फुलन देवी ने बंद कर रखे हैं, उन सियासी कैदियों को रिहा कर दिया जाए और डांगा न मारी जाए, लोगों पर दहशतगर्दी के पर्चे न किए जाएं। और अब लगदी पंजाब दिया, इस औरत ने पुलिस का यूनिफॉर्म पहना, पुलिस बर्बाद। इस औरत ने डॉक्टरों का यूनिफॉर्म पहना, डॉक्टर जो है ना बर्बाद। निश्तर अस्पताल में इमरान रियाज खान रिपोर्ट कर रहे थे कि एड्स के मरीजों की जो डायलिसिस वाली मशीनें थी ना, वो एड्स वाली मशीनों से आम लोगों का डायलिसिस जो है वो शुरू कर दिया है, जिससे 35 नए बंदे एड्स का शिकार हो गए हैं, क्योंकि इस खातून ने डॉक्टरों की जो है ना डॉक्टरों का कोट पहना था। फिर ये खातून ये चढ़ी ट्रैक्टर पे और ऊपर लिखा क्या, आप ज़हनियत देखें, लगदी पंजाब दिया। ये गाना सुन लेना, आपको पता चल जाएगा कि उस गाने में क्या है जो इसने ऊपर कैप्शन दिया। अब ये चढ़ गई किसानों पे। अब किसानों पे पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफा जरी टैक्स लगने जा रहा है, और ये जरी टैक्स किस पे लगेगा? वडेरों पे नहीं लगेगा, अभी आपको फ्रांस का बताया। जागीरदारों पे नहीं लगेगा, जिनकी हजारों एकड़ जमीन है उन पे नहीं लगेगा। ये जो छोटे छोटे हैं जिनके 5 एकड़ हैं, 10 एकड़ हैं, जो साल के दाने अपने बच्चों के लिए पैदा करते हैं, थोड़े से बेच देते हैं, बेटी की शादी कर लेते हैं, बेटे की शादी कर लेते हैं, जब बेटे की पढ़ाई के पैसे देते हैं साल बाद, ये सारा टैक्स उन पे लगेगा। उन पे मैंने बताया ना कि वो पादरी और उमरा मिल के आपस में वो अवाम पे जो है ना वो थर्ड स्टेट पे टैक्स लगाते और बादशाह से साइन करवा लेते। बादशाह के लाडले थे, डॉट कनेक्टिंग आपने करनी है, ये भी बादशाह की लाडली है। तो बहरहाल जी अब किसानों पे टैक्स लगने जा रहा है, किसानों के भड़ोलों से जो है ना वो गंदम निकाली जाएगी, बाजरा निकाला जाएगा, और ठीक ठाक टैक्स जो है वो लग रहा है किसानों पे। और ये जो है ना वो शर्त
عائد کی ہے IMF نے کہ اگر مزید عیاشیاں کرنی ہیں تو مزید ان پہ کند چھری چلاؤ تاکہ تم لوگ عیاشیاں کرو اور ان پہ ٹیکس لگاؤ۔ تو نواز شریف کے جو جرائم ہیں ان کی فہرست بہت لمبی ہے۔ جب بھی وہ گاڑی سے سر نکالیں گے ان پر ڈونٹ ہی برسیں گے، اور پاکستان میں سیکیورٹی کے بغیر یہ عوام میں آ کر دکھائیں، عوام میں گھل مل جائیں، ان کو سمجھ آئے کہ 40 سال کی ان کی کمائی کیا ہے۔ ویڈیو جاری ہے بالکل، میں درمیان میں آ ٹپکا ہوں، اور وہ اس لیے آ ٹپکا ہوں کہ میرے جو نیو ویورز ہیں ان کی تعداد بہت کم ہے، تو آپ مہربانی کریں اپنے دوستوں اور رشتہ داروں تک شیئر کر دیا کریں، نئے ویورز دیں، اور اس کے علاوہ آپ لائک کی تکلیف نہیں کرتے، اگر لائک کر دیا کریں تو چینل کو تھوڑی جو ہے وہ بوسٹ ملے گا۔ بہرحال جاوید چودھری نے کہا ہے کہ وہ ازالے کی کوشش کر رہے ہیں، تو وہ کوئی کوشش نہیں کر رہے، دن بدن انشاءاللہ تعالی باذن اللہ ان پہ ڈونٹس کی جو تعداد ہے اور مقدار ہے وہ بڑھتی جائے گی، اور جب تک یہ خاتون یعنی عمران خان نے کہا تھا نا یہ ہماری 12ویں کھلاڑی ہے، اسی نے پارٹی کا بیڑا غرق کیا، باپ کا بھی بیڑا غرق کیا اور آئندہ بھی کرے گی۔ ایک بڈھا کھوسٹ ہے، لانتیوں کی طرح اس کی شکل ہے، اور اس کا نام ہے نجم سیٹھی۔ اس عمر میں جھوٹی خبریں دینا، پھر ہنسنا، پھر جو ہے نا وہ ٹھرک جھاڑنا، یہ اس کے کام ہے۔ اس نے کہا ہے جی کہ عمران خان کو جو ہے وہ زبردستی ایک جہاز تیار کھڑا ہے، عمران خان کو بٹھایا جائے گا جہاز میں اور اس کو ریاض یا جدہ روانہ کر دیا جائے گا۔ میں اس لانتی کو، اس خنزیر کو یہ بات بتا دوں کہ وہ 6 فٹ 1 انچ کا عمران خان ہے، وہ گندم کی بوری نواز شریف نہیں ہے، یا وہ کالا یرکان زرداری نہیں ہے۔ نواز شریف ادھر سے بھاگ کے گیا نا اپنے لوگوں کو چھوڑ کے اور اپنے لوگوں کو مشرف کے حوالے کر کے، تو وہاں پہ جا کر کہا کہ مجھے اللہ نے بلا لیا ہے۔ بہرحال یہ امیر لوگ ہیں، یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں اللہ نے بلا لیا ہے، مکہ اور مدینہ میرے جیسے گناہ گار کو تو وہ بھی نہیں بلاتا، ان کو بلا لیتا ہے بقول ان کے۔ بہرحال جی یہ اس نے کہا کہ جی وہ کنگ عبداللہ نے اور بل کلنٹن نے اس کو نکالا یہاں سے، وہاں پہ کہتا ہے اللہ نے بلا لیا ہے، اور 10 سال سرور پیلس میں اس نے موجیں کی، اس نے اجوا کھجور مارے، اس نے زیتون پیا، اور صحیح جو ہے نا پنک سور کی طرح جو ہے نا یہ ہو گیا۔ بہرحال جی یہ نجم سیٹھی کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کو جہاز میں بٹھایا جائے گا اور ریاض یا جدہ پہنچا دیا جائے گا۔ میرا چیلنج ہے بڈھے کھوسڑ لانتی کو کہ آپ لوگ عمران کو، پہلی بات ہے کہ اس طرح کر کے دیکھیں، کسی کی ماں یہ ملک جہیز میں نہیں لائی تھی، بقول DG ISPR کہ جی KPK کے معدنی ذخائر کوئی جہیز میں نہیں لایا، یہ ملک بھی کوئی جہیز میں نہیں لایا، آپ کر کے دیکھیں۔ اور پھر عمران اس سے اویلیبل اگلی فلائٹ سے وہ انشاءاللہ لاہور یا اسلام آباد پہنچے گا، تو پھر آپ اس کو روک کے دکھائیں، اور جب وہ آئے گا نا تو لوگ امام خمینی کے استقبال کو بھول جائیں گے، پھر کوئی ادارہ، پھر کوئی جو ہے نا دفعہ 144 پھر وہ روک نہیں پائے گی۔ آپ پہلی بات ہے کہ عمران کو بھیج کے دیکھیں، دوسری بات یہ ہے کہ اگر کون سا محمد بن سلمان اور کون سا سلمان بن عبدالعزیز وہ کسی کو نہیں جانتا، وہ اپنے ملک کو جانتا ہے، دوستی اپنی جگہ، وہ اگلی فلائٹ پکڑ کے وہ انشاءاللہ پاکستان آئے گا۔ اور اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ آخر گھٹنے ٹیک دیے نظام نے، بڑے بڑے ترم خانوں نے، کہ وہ نہیں ٹوٹ رہا، وہ ہماری بات نہیں مان رہا، وہ ہماری شرائط نہیں مان رہا، لہذا جیل میں بیٹھ کے وہ جیت گیا ہے، اس کو زبردستی ٹنگا ٹوڑی کر کے جہاز میں ڈالا جائے۔ آپ کو یاد ہوگا مشرف کے دور میں ایک دفعہ نواز شریف نے کوشش کی تھی اسلام آباد میں آنے کی، لینڈ بھی کر گیا تھا، اور سنا ہے کہ لیٹرین میں بند کر کے اس کو چپیڑے ماری تھی کمانڈوز نے، اور اسی طرح پچھو لتا مار کے مشرف نے اسی جہاز پہ واپس جدہ بھیج دیا تھا۔ میں نے یہ لائیو دیکھا تھا ARY پہ۔ تو عمران خان نواز شریف اور کالا یرکان نہیں ہے، اس لانتی بڈھے کو چیلنج ہے کہ اپنے مالکوں کو کہے کہ یہ کر کے دیکھیں۔ اس کے بعد احتجاج کا جو پلان ہے نا وہ اس دفعہ محفوظ ہاتھوں میں دیا گیا ہے۔ آپ ہسٹری پڑھیں نا، جواہر لال نہرو کی اہلیہ نے جواہر لال نہرو کے لیے کیا کیا، اس کے بعد آپ بعد میں آ جائیں، آپ دیکھیں کہ فاطمہ جناح نے قائد اعظم کے ساتھ اور قائد اعظم کے بعد کیا کیا، آپ پھر
بعد میں آ جائیں، نصرت بھٹو نے ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ کیا کیا، یہ کوئی موروثی سیاست نہیں ہے۔ عمران خان وہ شخص ہے کہ جس کے 3.5 سالہ دور میں اس کے بیٹوں کو آپ نے وزیر اعظم ہاؤس میں دیکھا، اس کی گھر والی کو آپ نے سرکاری تقریبات میں دیکھا امریکہ میں، یا یہ کل جو لگدی پنجاب دیا کوٹ پہن کے کھڑی تھی، اینکم پہن کے کھڑی تھی، آپ نے کبھی بشرا بی بی کو دیکھا؟ اب پارٹی کو متحد کرنے کے لیے، کیونکہ بہرحال بہت سارے لوگوں پہ شکوک و شبہات ہیں کہ وہ وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں، وہ کسی اور کا فون سنتے ہیں، تو عمران خان نے یہاں بھی قیامت کی چال چلی ہے کہ جو احتجاج ہوگا اس کا جو کنٹرول ہوگا مبینہ طور پہ وہ بشرا بی بی کے پاس ہوگا۔ آج پشاور میں انتہائی اہم اجلاس ہوا ہے جس میں ایم این ایز، ایم پی ایز اور ٹکٹ ہولڈرز کو بلایا گیا تھا، اور جو پوری پالیسی ہے، جو پورا پلان ہے، وہ بشرا بی بی کے محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ پہلے یہ کہتے تھے کہ بشرا بی بی کمپرومائزڈ ہیں، پہلے یہ کہتے تھے بشرا بی بی وعدہ معاف گواہ بن رہی ہیں، پہلے یہ کہتے تھے کہ بشرا بی بی عمران خان کو چھوڑ رہی ہیں۔ اب یہ کون سی شرعیت چھوڑ رہے ہیں؟ یہ 2 روپے کے 4 صحافی وہ یہ شرعیت چھوڑ رہے ہیں کہ عمران خان نے جی موروثی سیاست کو جو ہے نا وہ شروع کر دیا ہے۔ یہاں پاکستان میں کسی کا ابا ایس ایچ او ہو نا، وہ پورے محلے کو جو ہے وہ وقت ڈال دیتا ہے۔ کسی کا ابا پٹواری ہو نا، ہمیں پتہ ہے کہ اس کی اولاد کیا کرتی ہے۔ کسی کا ابا اسکول کا ہیڈ ماسٹر ہو اور وہ بچہ اسکول میں پڑھتا ہو تو ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ وہ بچہ کیا کرتا ہے۔ 3.5 سال میں آپ نے سلیمان یا قاسم کو دیکھا وزیر اعظم ہاؤس میں، اسی وزیر اعظم ہاؤس میں یہ لگدی پنجاب دیا، یہ پھلن دیوی باپ کے دور میں یہ اجلاسوں کی صدارت کرتی تھی، اس کی تربیت ہو رہی تھی، باپ اس کو تربیت دے رہا تھا۔ 98% لوگ اب عمران کی بہنوں سے واقف ہوئے ہیں، اب جب ان کا بھائی جو ہے وہ مشکل میں آیا ہے۔ اور دور کیوں جاتے ہیں؟ کربلا یقین کریں تاریخ میں دب جاتا اگر زینب سلام اللہ علیہ جو ہے وہ دربار میں تقریر نہ کرتی، وہ یزید اور اس کے درباریوں کے بخیے نہ دھیڑتی کہ میرا بھائی باغی نہیں تھا، میرا بھائی مظلوم تھا، میرے بھائی کا کوز کیا تھا، میرے بھائی کا مشن کیا تھا، ورنہ وہ کربلا کو بھی ہڑپ کر جاتے۔ بالکل صائب فیصلہ ہے، زبردست فیصلہ ہے۔ عمران خان موروثی سیاست کے بالکل خلاف ہیں، اور ان کی بیوی کا حق بنتا ہے، ان کی بہنوں کا حق بنتا ہے کہ وہ بھائی کا مقدمہ لڑیں، وہ بھائی کا استغاثہ لوگوں میں پیش کریں اور بھائی کا پیغام پیش کریں۔ کچھ اور خبریں انشاءاللہ وہ نیکسٹ ویلاگ میں جو ہے نا ہوں گی۔ کوشش کرتا ہوں ویلاگ کو جلد ختم کرنے کی۔ کل بھی ایک ویور نے گالیاں دی ہیں تو معاف کر دیا کریں، تھوڑا لمبا ہو جاتا ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے جو آپ سنتے ہیں برداشت کرتے ہیں، میری آواز، میری شکل، اس کے لیے بہت بہت شکریہ۔